Very good morning and very warm welcome. हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर है और सलाम पेश करता है। उम्मीद करते हैं आप सबने अच्छी नींद ली होगी। लंदन में तो जी आज खासी खुनकी है, हवा जो है वो सर्द है, अगरचे बादल नहीं है ना ही बर्फबारी है, लेकिन ठंड जो है वो खासी है। और अपने आप को महफूज रखें, गर्म कपड़े पहने और जी हाँ, चाय का भी इस्तेमाल करें। और इसके साथ साथ खुदावंद का पाक कलाम जो हमें ताजगी बख्शता है और गरमाइश अता करता है, हमें तरोताज़ा करता है, उसके लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। वो लोग जो कि इस वक्त हमारे साथ सोशल मीडिया पर हैं उनको भी वेलकम कहते हैं, और वो बहन भाई जो कि बाइबल टीवी ग्लोबल पर इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, हम सबके बहुत ही शुक्रगुजार हैं। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। बहुत ही खूबसूरत ज़बूर है, ज़बूर 108, और उसकी चंद आयात में आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ अपने इस प्रोग्राम के शुरू में। आए खुदा मेरा दिल कायम है, मैं गाऊंगा और दिल से मदा सराई करूंगा। आए बरबद और सितार जागो, मैं खुद भी सुबह सवेरे जाग उठूंगा। आए खुदावन मैं लोगों में तेरा शुक्र करूंगा, मैं उम्मतों में तेरी मदा सराई करूंगा, क्योंकि तेरी शफकत आसमान से बुलंद है और तेरी सच्चाई अफलाक के बराबर है। आए खुदा तू आसमानों पर सरफराज हो और तेरा जलाल सारी जमीन पर हो। अपने दाने हाथ से बचा और हमें जवाब दे, ताकि तेरे महबूब बचाए जाएं। खुदा ने अपनी कदूसियत में ये फरमाया है, मैं खुशी करूंगा। आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद कदूस जिंदा पाक खुदा, लश्करों के खुदावंद, बादशाहों के बादशाह, तो जो कदीम है, कादिर मुतलिक है। खुदावंद हम तेरी कदूसियत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि तू कदीम अल-अयाम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावंद आसमान और जमीन तेरे जलाल से मामूर है। आसमान तेरा तख्त है और जमीन तेरे पांव की चौकी है। खुदावंद हम तेरी लाजवाल कुदरत के लिए, तेरे अदराक के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद अगरचे तू बुलंद बाला है तो भी तू हमारी फिक्र करता है। हम तेरी इस खूबसूरत मोहब्बत के लिए, ला तब्दील मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो कि तेरी मुंह की बातों को सुनना चाहते हैं। खुदावंद तू उन सबको बड़ी बरकत दे। तेरे यीशु तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारे साथ है। हम तेरे पाक रूह के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, जो हमें सिखाता है, हमें अकल, दानिश और फहम अता करता है। आज के सारे काम को खुदावंद हम तेरे हाथों में देते हैं। जब हम तेरी तारीफ करें, तेरी हमदो सना करें, तेरे कलाम को सुने और सुनाएं, तो तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। खुदावंद तेरे लोग जहां जहां पर भी हैं, खुदावंद उनके चौगिर्द तेरे फरिश्तों का पहरा रहे और कोई भी अबलीसी कुव्वत इन्हें छूने ना पाए। हम तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए तेरा शुक्र करते हैं, इसके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद इसके जरिए तेरा कलाम दुनिया के कोने कोने तक फैले और तेरी आमद जल्द मुमकिन हो। यीशु के बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आज ये बड़ा मैं अपना दिलपसंद गीत जो है वो आपके साथ शेयर करने को हूँ। और ये गीत जो है ये इसका जो पस मंजर है वो ये है कि जिस शख्स ने जो ये शख्स गीत गाता था वो सिख कन्वर्ट था, भाई भगत। तो जब वो
जाता था, नंगे पांव जा रहा था, मुनादी करता था, लंबे उसके बाल थे, और मुस्लिम ने उसको सिख समझकर उसको कत्ल कर दिया। तो वो जब गांव गांव जाता, मुनादी करता, तो वो ये गीत गाता जाता था, दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी, मेरी नेकी किसे कम ना आवे, तेरी ये नेकी कुछ होर ते यीशु मैनू साम के रखी, बंद बहिश्तां वाला बूआ दिता यीशु ने अज खोल ते यीशु मैनू साम के रखी, साम के रखी, साम के रखी ते यीशु मैनू साम के रखी। आइए ये खूबसूरत गीत हम हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च क्वायर के साथ मिलकर गाते हैं, और अगर आप थोड़ा वक्त इस गीत को दें और हमारे साथ गाएं तो यकीनन आप बरकत पाएंगे। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी, यीशु ही संभालता है। बड़ा खूबसूरत शेर है यूसुफ नैयर साहब का, प्रोफेसर यूसुफ नैयर जो आज इस दुनिया में नहीं है। बहुत ही खूबसूरत ये उनके इशार हैं। गिरते हुओं को थाम लेना यीशु ये तेरा काम है। किसी शायर ने बड़ी खूबसूरत ये बात कही है कि मैं गिरा था तो कई लोग रुके थे, लेकिन मैं गिरा था तो कई लोग रुके थे, लेकिन सोचता हूं कि आए थे उठाने कितने। मैं गिरा था तो कई लोग रुके थे, लेकिन सोचता हूं कि आए थे उठाने कितने।
جب ہم گر جاتے ہیں تو عزیزو راستے پر جاتے ہوئے بہت سارے لوگ رک جاتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو پکڑ کر اٹھاتے ہیں۔ یسوع اپنا ہاتھ تھامتا ہے، آپ کی طرف بڑھاتا ہے اور آپ کا ہاتھ تھامتا ہے۔ گرتے ہوں کو تھام لینا، یسوع یہ تیرا کام ہے۔ خداوند پر بھروسہ رکھیں، خداوند پر توکل کریں۔ جس کسی نے بھی یہ مقولہ بنایا ہے، ایک سوچ ہے، عام طور پر جب ہم مصیبت میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، تو ہم چاہے اعتماد کے ساتھ، یقین کے ساتھ، یا جیسے بھی ہمارے لبوں پر یہ الفاظ ہوتے ہیں کہ جناب ساری دنیا چھوڑ دے خدا نہ چھوڑے۔ اور یہ بڑی اذیت ناک بات ہے جب خداوند کسی کو چھوڑ دے۔ زندہ خدا کے ہاتھوں میں پڑنا ہولناک بات ہے۔ اگر ہم گناہ کرتے ہیں، لگاتار مسلسل انٹینشنلی گناہ کرتے ہیں، تو بھی اگر ہم خداوند کے ہاتھوں میں پڑ جاتے ہیں تو یہ بڑی ہولناک بات ہے۔ لیکن اگر ہم تابع فرمانی کرتے ہیں، اگر ہم خداوند کے سنتے ہیں، تو خداوند ہمیں اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ راست باز گرتا ہے لیکن خداوند اسے اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ گرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، گر جاتے ہیں۔ بڑے بڑے جو ایمان کے سورما ہیں وہ گر گئے، داؤد جیسا شخص جس کے بارے میں خداوند یہ کہتا ہے کہ میرے دل کے موافق مجھے ایک شخص مل گیا ہے۔ خداوند نے اس پر نگاہ کی۔ سیموئیل سے خداوند نے کہا کہ نہیں، مجھے باقی کے جو 7 بیٹے ہیں مجھے ان میں انٹرسٹ نہیں ہے، لیکن مجھے یہ چاہیے، یہ میرے دل کے موافق ہے۔ لیکن جب اس نے بدی کی، اس نے زناکاری کی بتسبہ کے ساتھ، خداوند نے کہا نہیں، تو میرا گھر نہیں بنا سکے گا، تیرے ہاتھ خون آلودہ ہے۔ لیکن پھر بھی خداوند نے اس کو معاف کیا۔ زبور 51 جس میں ہم دیکھتے ہیں Psalm 51 میں کہ وہ اپنی کمائیگی کا، اپنی بدی کا اقرار کرتا ہے۔ اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ لیکن زبور سے کہتا ہے کہ خدا مسلسل گناہ کرنے والوں کی بالدار کھوپڑی کو چیرے گا۔ اگر ہم ارادتاً جانتے بوجھتے ہوئے مسلسل گناہ کرتے جاتے ہیں تو عزیز و خداوند کے نزدیک یہ جو سخت دلی کا گناہ ہے، جو پاک روح کے خلاف گناہ ہے، یہ ناقابل معافی ہے۔ سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، لیکن یہ جو روح القدس کے خلاف گناہ ہے، جس کو سخت دلی کا گناہ کہا جاتا ہے، سٹربن ہونا، نہ ہو کوڑیاں کچرا وانگر تو کہ کچھ بھی نہیں ہے سمجھ ہونا نو، سٹربننس، تکبر، غرور، گھمنڈ، سخت دلی، یہ خدا ان کو پسند نہیں ہے۔ خیر، ہم اس طرف چل نکلے۔ This is the spirit of God. It's not in my control. یہ خدا ان کا روح ہے۔ یہ جو گیت ہے میرے دل کے بہت قریب ہے، تو جب میں گیت سنتا ہوں تو پھر بروکن ہارٹ، شکستہ ہو جاتا ہوں، تو میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ خداوند ہمیں سنبھالتا ہے۔ اور سچ مچ خداوند نے ہر قدم پر سنبھالا ہے، ہر موڑ پر سنبھالا ہے، ہر لمحہ سنبھالا ہے۔ آزما کر دیکھو کہ خداوند کیسا مہربان ہے۔ شیر ببر کے بچے تو حاجت مند اور بھوکے ہوتے ہیں، لیکن میرے طالب کسی بھی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے۔ وہ وفادار خدا ہے۔ آزما کر دیکھیں کہ خداوند کیسا مہربان ہے۔ جی بڑھتے ہیں جی مکاشفہ کی کتاب کی طرف۔ کل میں نے اس سلسلے کو ختم کیا کہ بائبل مقدس کی جو اتھینٹسٹی ہے اور ابلیس جو ہے کس طریقے سے بائبل مقدس کی جو تعلیمات ہیں ان پر حملہ آور ہو رہا ہے۔ تو ہم نے خوشخبری کے بارے میں کل سیکھا تھا کہ خدا ان کے کلام کی خوشخبری کی کس حد تک ضرورت ہے۔
आज हम थोड़ा सा इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और खुदा उनके खूबसूरत पाक कलाम की हम तिलावत करेंगे। The book of Revelation chapter 4 verse 1 to 3. The book of Revelation chapter 4 verse 1 to 3. मुकाशवा की किताब, ये बाइबल मुकद्दस की जो लास्ट बुक है उसमें से मैं तिलावत करने लगा हूं। मुकाशवा की किताब, उसका 4 बाब की पहली 3 आयत। खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि आसमान में एक दरवाजा खुला हुआ है, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे की सी आवाज से अपने साथ बातें करते सुना था, वही फरमाता है कि यहां ऊपर आ जा, मैं तुझे वो बातें दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद होना जरूर है। फौरन मैं रूह में आ गया और क्या देखता हूं कि आसमान पर एक तख्त रखा हुआ है और उस तख्त पर कोई बैठा है, और जो उस पर बैठा है वो संगे यशीब और अकीक सा मालूम होता है, और तख्त के गिर्द जुमुर्द की सी एक धुनक मालूम होती है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगे। खुदावन पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमें थामता है, खुदावन तू हमें संभालता है। खुदावन तू इसीलिए इस दुनिया में आया कि जो शिकस्ता दिल थे, जो कुचले हुए थे, उनको आजाद करे। तेरा कलाम सच्चाई है और तेरा कलाम हमें ये सिखाता है कि तुम सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। खुदावन तू जो राह और हक और जिंदगी है, हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे मुंह की बातों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। आज के इस खूबसूरत कलाम के हिस्से के लिए तेरा शुक्र करते हुए दरख्वास्त करते हैं, मिन्नत करते हैं, प्यारे यीशु जी, हमारी अक्लों को रोशन कीजिए, अपने पाक रूह से मामूर कीजिए, अपने लोगों को बरकत दीजिए। तेरा कलाम हम सब के लिए खुदावन बाबरकत ठहरे। यीशु के कादर नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, अगरचे मैंने जो मुकाशवा की स्टडी जो है वो दे चुका हूँ चंद महीने पहले, और हमने काफी इसके बारे में सीखा भी। लेकिन आज जब मैं इस बात को आपके साथ शेयर करने को हूं तो ये एक मुख्तलिफ मजमून है। जब मैं इस सरमन को, इस डिवोशन को आप कह लें कि जब मैं इसको तैयार कर रहा था तो एक जो लफ्ज है वो बार बार मेरे सामने आ रहा था, और जब खुदावन ने ये पैगाम दिया तो मैं खुदावन का शुक्र करता हूं कि खुदावन आज भी अपने पाक रूह के जरिए हमसे हम कलाम होता है। और ये जो 4 पावरफुल वर्ड हैं, दीज 4 पावरफुल वर्ड, ये मेरे लिए बहुत ही बाबरकत ठहरे, और यकीनन ये आज आपके लिए भी बहुत ही बाबरकत होंगे। लेट्स सी द बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 4 वर्स 1। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि आसमान में एक दरवाजा खुला हुआ है। ये जो 4 अल्फाज हैं इन पर आज हम गौर करेंगे। दरवाजा खुला हुआ है, डोर इज ओपन, दरवाजा खुला हुआ है।
कौन सा दरवाजा है? ये एक, इसको आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस आप कह सकते हैं। एक ऐसा फिक्रा है जिसमें यकीन दहानी पाई जाती है। There is assurance. It's a welcoming sentence. There's a guarantee. There's a confidence in this sentence. Door is open. शायद आपने अपनी जिंदगी में भी इस बात का तजुर्बा किया हो। If somebody is knocking at your door and you are busy somewhere in the garden or you're in the kitchen or you're watching television, यहाँ पर तो खैर खासा खतरा है, यहाँ पर तो हम ये रिस्क बहुत कम लेते हैं, but in some areas, in some countries, it's not a case, particularly in the villages. गांव में मैंने देखा है कि लोग जो बड़े बड़े सहन होते हैं, बरामदे होते हैं, उनमें लोग बैठे होते हैं, and somebody is knocking the door and they are inviting that person, come, door is open, आइए, दरवाजा खुला हुआ है, आप अंदर आ सकते हैं, without knowing who is knocking the door. If somebody is knocking the door, the person who's inside, they are inviting that person, आज जी बुआ खुला है, दरवाजा खुला है, आप अंदर आ जाएं. Because the person who's knocking the door and the person who's receiving that person, they are having some intimacy, they're having some confidence and relationship. There's a relationship between that person who's coming inside and the person who's inviting. It's a kind of trust. उनके दोनों के दरमियान एक एतमाद का रिश्ता है कि the person who's coming inside is not harmful. ये मेरा जानने वाला है, मैं इसको अंदर बुला रहा हूं. खुदावंद जब ये दावत देता है, तो अगर हम लिखा है इन बातों के बाद, उन 7 कलीसियाओं को पैगाम देने के बाद, खासतौर पर अगर हम इसके कॉन्टेक्स्ट में जाएं इन द बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 3, तो उसमें खुदावंद जो इन कलीसियाओं से मुखातब हैं, सरदिस की कलीसिया, फिलाडेल्फिया की कलीसिया, लौदीकिया की कलीसिया, खास पर जो लौदीकिया की कलीसिया है, उसको हम देखें तो ये तकरीबन 250 कबल मसीह की ये बात है कि ये जो जगह थी लौदीकिया, इसको कायम किया गया और आज भी ये कलीसियाएं जो हैं ये तुर्की में मौजूद हैं. ये बहुत ही खास कलीसिया थी. एक कमर्शियल सेंटर था, वहां पर बैंकिंग तजारत का काम होता था, फाइनेंशियल ट्रेड सेंटर था. और ये लोग इतने एरोगेंट थे, इतने मगरूर थे, बिग हेडेड थे, वो खुदा की जरूरत को भी महसूस नहीं करते थे. और इनको नीम गर्म कहा गया है. मैं तेरे कामों को जानता हूं कि ना तो सर्द है ना गर्म, काश के तू सर्द या गर्म होता. बस चूंकि तू ना गर्म है ना सर्द बल्कि नीम गर्म है, इसलिए हम तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को. और चूंकि तू कहता है मैं दौलतमंद हूं और मालदार बन गया हूं और किसी चीज का मोहताज नहीं, और ये नहीं जानता कि तू कमबख्त और ख्वार और गरीब और अंधा और नंगा है, इसलिए मैं तुझे सलाह देता हूं कि मुझसे आग में तपाया सोना खरीद ले ताकि दौलतमंद हो जाए, और सफेद पोशाक पहन ले ताकि तुझे पहनकर नंगेपन के ज़ाहिर होने की शर्मिंदगी ना उठाए, और आंखों में लगाने के लिए सुरमा ले ले ताकि तू बीना हो जाए. That was a trade. वहां पर ये क्लोथिंग मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस था उनका, मेडिकल सेंटर था, there was a great temple. लेकिन नीम गर्मी की हालत थी. और खुदा जो तमाम कायनात का खालिक और मालिक है, वो ने दावत देता है कि तू मुझसे ये ले ले ताकि तू जो अपने आप को दौलतमंद समझता है लेकिन तू गरीब है, तू कमबख्त है, तू ख्वार है, तू नंगा है, कम टू मी
I will equip you. میں تجھے سیر و آسودہ کروں گا. Door is open. دروازہ کھلا ہے. I'll go back to the book of Genesis. جہاں پر نوح کے زمانہ میں بدی اور گناہ بہت بڑھ گیا. اور خدا کہتا ہے کہ انسان کے خیالات ہمیشہ برے ہی ہوتے ہیں. اور خدا انسان کو بنانے سے معلول ہوا, اس کا دل آزردہ ہوا. خدا نے کہا میں اس دنیا کو مٹا دوں گا, ختم کر دوں گا. خدا نے نوح سے کہا کہ تو کشتی بنا. اس نے کشتی بنائی, تو لوگوں کو دعوت دی. He was inviting people, come into that big boat, big ship. But they were so stubborn, big-headed. They were busy in buying and purchasing and other things. خدا نے کہا کہ جیسے نوح کے زمانے میں ہوا کہ لوگ گھر بنا رہے ہوں گے, خرید و فروخت کر رہے ہوں گے کہ میں آ جاؤں گا, طوفان آ گیا, ایسے ہی کہتا میں آ جاؤں گا. They were busy in so many other things. They were so stubborn. جب نوح بلا رہا تھا, they don't bother. کہا بلانے تو بڈھا پاگل ہو گیا, کبھی بارش نہیں آئی, کبھی طوفان, اتنی بڑی کشتی بنا رہا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگوں کو دعوت دیتا رہا. وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کشتی جو اس نے بنائی اور اس میں ایک دروازہ بھی تھا. میرے ساتھ خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بات کو ذرا تھوڑا سا سنجیدگی سے لیں. بڑا آدمی تھا. جب خدا نے اس کو کشتی بنانے کے لیے کہا, آپ کو معلوم ہے اس کی عمر کتنی تھی؟ 480 سال. 480 years old. That person who was inviting people. آ جائیں, ابھی جگہ ہے, کشتی میں آ جاؤ. اسے لوگوں کو بلایا, لیکن انہوں نے اس کی آواز کو نہ سنا. دروازہ کھلا تھا. اور ہم دیکھتے ہیں نوح 600 برس کا تھا جب پانی کا طوفان زمین پر آ گیا. کتنے سال جی؟ 120 سال. لانگ پیریڈ. لوگوں کو بلاتا رہا, دروازہ کھلا رہا, but nobody was listening. فضل کا دروازہ, مہربانی کا دروازہ کھلا تھا. آج بھی عزیزو خداوند کا یہ دروازہ آپ کے لیے اور میرے لیے کھلا ہے. خداوند دعوت دیتا ہے. ادر وے راؤنڈ ایک اور آیت کو میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں. دروازے کی بات ہو رہی ہے. مکاشفہ اس کا 3 باب اس کے 20 آیت میں لکھا ہے, دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں, اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ. شاید آپ نے پوسٹر کو دیکھا ہو جس میں خداوند یسوع مسیح دروازے پر کھڑے ہوئے کھٹکھٹا رہے ہیں. میں نے اپنے گھر کے جو انٹرنس ہے اس وہاں پر یہ تصویر لگائی ہوئی ہے. These are the images, these are the symbols which are very powerful. تو Jesus is knocking on the door, اس کے ہاتھ میں لالٹین ہے اور وہ دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. ایک آپ غور کیجئے گا, آپ اس تصویر پر, اس پوسٹر پر غور کیجئے گا. جس سائڈ پر یسوع کھڑے ہیں اس سائڈ پر لاک نہیں ہے, چٹکنی نہیں ہے. لاک ہم نے لگائے ہوئے ہیں, اس کی طرف سے دروازہ کھلا ہے. دروازے ہم نے بند کیے ہوئے ہیں, لاک ہم نے لگائے ہوئے ہیں. پھر ہم خداوند سے کہتے ہیں کہ خداوند سنتا نہیں ہے. وہ سنتا ہے. غزل و غزلات میں اس بات کو ہم پڑھتے ہیں. دیکھیے خداوند کا پاک روح ہمیں کیسے گائیڈ کرتا ہے. ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. وہاں پر غزل و غزلات جو بہت ہی خوبصورت کتاب ہے اور بہت کم لوگ اس پر بات کرتے ہیں, لیکن میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نے اس پر سرمن بھی دیا اور اس بات کو میں آج آپ کے ساتھ بھی بانٹنا چاہتا ہوں کہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ غزل و غزلات اس کا 2 باب
اور میں اس کے جو دو جو آیات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. غزل الغلاط کا دوسرا باب اس کی 8 آیت. میرے محبوب کی آواز دیکھو آ رہا ہے، پہاڑوں پر سے کودتا، ٹیلوں پر سے پھاندتا ہوا چلا آتا ہے. میرا محبوب آہود اور یہ جوان ہرن کی مانند ہے. دیکھو ہماری دیوار کے پیچھے کھڑا ہے، وہ کھڑکیوں سے جھانکتا ہے، وہ جنجریوں سے تاکتا ہے. میرے محبوب نے مجھ سے باتیں کہا، آ اٹھ میری پیاری، میری نازنین چلی آ، دیکھ کیونکہ دیکھ جاڑا گزر گیا، می برس چکا اور نکل گیا. زمین پر پھولوں کی بہار ہے، پرندوں کے چہچہانے کا وقت آ پہنچا، اور ہماری سرزمین میں کمریوں کی آواز سنائی دینے لگی. انجیر کے درختوں میں ہرے انجیر پکنے لگے اور تاکیں پھولنے لگی، ان کی مہک پھیل رہی ہے. اٹھ میری پیاری، میری جمیلہ چلی آ، آئی میری کبوتری جو چٹانوں کی دراڑوں میں اور کراڑوں کی آڑ میں چھپی ہے. مجھے اپنا چہرہ دکھا، مجھے اپنی آواز سنا، کیونکہ تو ماں جبیں اور تیری آواز شیریں ہے. ہم چھپ رہے ہیں، وہ کہتا ہے مجھے اپنا چہرہ دکھا. ہم خدا ان کی دلہن ہیں، اس کی محبوبہ ہیں. آگے چل کر کبھی خدا نے زندگی تو ضرور میں اس پہ سرمن بھی دوں گا. غزل الغلاط اس کا 5واں باب اور اس کی دوسری آیت کو خدا ان کا پاک کلام سنیے. غزل الغلاط اس کا 5 باب اور اس کی 2 آیت. میں سوتی ہوں پر میرا دل جاگتا ہے، میرے محبوب کی آواز ہے جو کھٹکھٹاتا کہتا ہے میرے لیے دروازہ کھول، میری محبوبہ، میری پیاری، میری کبوتری، میری پاکیزہ، کیونکہ میرا سر شبنم سے تر ہے اور میری زلفیں رات کی بوندوں سے بھری ہیں. میں تو کپڑے اتار چکی، اب پھر کیسے پہنوں؟ میں تو اپنے پاؤں دھو چکی، اب ان کو کیوں میلا کروں؟ 6 آیت میں پھر وہ کہتا ہے میں نے اپنے محبوب کے لیے دروازہ کھولا، لیکن میرا محبوب مڑ کر چلا گیا تھا. جب وہ بولا تو میں بے حواس ہو گئی، میں نے اسے ڈھونڈا پر نہ پایا، میں نے اسے پکارا پر اسے مجھے کچھ جواب نہ دیا. پہرے والے جو شہر میں پھرتے ہیں مجھے ملے، انہوں نے مجھے مارا اور گھائل کیا. شہر پناہ کے محافظوں نے میری چادر مجھ سے چھین لی. جب وہ بلاتا ہے ہم سنتے نہیں ہیں، اور جب ہم اس کے بغیر باہر جائیں گے تو ہم بے عزت ہوں گے. انہوں نے اس محبوبہ کو بے عزت کیا. دس وارننگ، دروازہ کھلا ہے، محبوب ڈھونڈتا ہے، ملنا چاہتا ہے. عزیزو، یہ جو دروازہ ہے فضل کا دروازہ ہے، آج یہ میرے اور آپ کے لیے کھلا ہے. کیا ہم اس کی آواز کو سنتے ہیں؟ یہ دروازہ آسمان پر کھلا ہے، not in this world. خدا نے کہا کہ دروازہ میں ہوں، جو مجھ سے داخل ہوئے گا وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. خدا وہ دروازہ ہے. He is a door of opportunity. The door is open. کیا آپ اس دروازے سے داخل ہونا چاہتے ہیں؟ This door is a door of life. یہ زندگی کا دروازہ ہے. راہ اور حق اور زندگی میں ہوں. خداوند وہ زندہ کامل راہ ہے. It's a door of opportunity آپ کے لیے اور میرے لیے. انجیل کی منادی، انجیل کا پیغام، اس کا یہ دروازہ کھلا ہے. خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. بک آف ریویلیشن چیپٹر 3 ورس 8. میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، دیکھ میں نے تیرے سامنے ایک دروازہ کھول رکھا ہے، کوئی اسے بند نہیں کر سکتا. کہ تجھ میں تھوڑا سا زور ہے اور تو نے میرے کلام پر عمل کیا ہے، میرے نام کا انکار
نہیں کیا. خدا کہتا ہے کہ میں نے تیرے سامنے وہ دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے. The door is a door of opportunity. It's a glorious opportunity. یہ ایک بڑی خاص ہمارے لیے دعوت ہے, ایک موقع ہے. خدا کی خوشخبری کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کا موقع ہے. The door of the human heart is closed. خدا کے لوگوں نے اپنے دل کے دروازے کو بند کیا ہوا ہے. خداوند اس کو کھٹکاتا ہے. جو کچھ کھلے گا وہ اس کے ساتھ جا کر کھانا کھائے گا. یسوع کے زخمی ہاتھ, وہ جن میں کیل ٹھونکے گئے, وہ ان ہاتھوں سے آپ کے دروازے پر دستک دے رہا ہے. کیا آپ اس دروازہ کو کھولنا چاہتے ہیں؟ There's a door of revelation of God. یہ خداوند کے علم کا, اس کی حکمت کا دروازہ ہے. It's a door of everlasting life. خداوند کا یہ دروازہ کھلا ہے. عزیزو, اگر ہمارے اندر خدا کو ملنے کی خواہش ہوگی تو یہ دروازہ کھل جائے گا. جب خدا یسوع مسیح کا بپتسمہ ہوا, لکھا آسمان کھل گیا اور آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. جب آپ خداوند کے تابع فرمان ہوں گے تو آسمان کھل جائے گا. جب آپ اس کے لیے جان دیں گے وہ اپنا آسمان کھول دے گا. اسٹیفنس, پہلا مسیح شہید, اسٹیفن جس کا مطلب تاج ہے, جب اس کو سنسار کر رہے تھے, وہ لوگوں کے لیے انٹرسیڈ کر تھا کہ خداوند کو معاف کر. He was praying for the people. They were stoning Stephen and he was the man of God. He was praying for the enemies. اور وہ کہتا ہے کہ میں آسمان کو کھلا اور یسوع کو خدا باپ کی دائیں طرف کھڑا دیکھتا ہوں. جب آپ اس کے لیے جان دیں گے آسمان کھل جائے گا, آپ اس کو دیکھ سکیں گے. The door in heaven is open. وہ آپ کو ہاف وے ملے گا. پالوس کہتا ہے پہلا کرنتھیوں کہ ابھی ہمیں آئینے میں دھندلا سا دکھائی دیتا ہے لیکن پھر روبرو دیکھیں گے. ایک وقت آنے والا ہے جب آسمان کھل جائے گا اور وہ اپنے مقرب فرشتوں کے ساتھ آئے گا. ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی اور وہ بھی دیکھیں گے جنہوں نے اس کو چھیدا تھا. اور وہ اپنی کلیسیا کو, اپنی دلہن کو اپنے ساتھ لے جائے گا اور ہم اس کے ساتھ ہمیشہ تک رہیں گے. برادر اینڈ سسٹر, دروازہ کھلا ہے. ابھی خداوند کے فضل کا دروازہ کھلا ہے. وہ دعوت دیتا ہے کہ آئیں. اگر آپ کی زندگی میں دکھ ہیں, مصیبتیں ہیں, پریشانیاں ہیں, خدا کائنات کا خالق ہے. یہ دکھ اور مصیبتیں بارہا ہمارے اپنے گناہوں کا نتیجہ ہیں, نافرمانی اور باغیانہ رویے کا نتیجہ ہیں. But even then, until unless you are on this earth, جب تک آپ اس زمین پر ہیں, the door of opportunity is open for you. اور پتہ یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو تخت پر بیٹھا ہے. کہتا ہے کہ ادھر اوپر آ جا, میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں, اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا. میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں, تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو. اوپر آ جا, چھوڑ دیں زمین کی چیزوں کو, ان سے دل نہ لگائیں, اوپر آ جائیں. جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں, اور جو روحانی ہیں وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں.
जिस्मानी नीयत मौत है, मगर रूहानी नीयत इत्मीनान है, सुकून है। ऊपर आ जा, दरवाजा खुला है। आसमान पर एक तख्त रखा है, उस तख्त पर कोई बैठा है, और जो उस पर बैठा है वो संग शब और यकीक सा मालूम होता है, और उस तख्त के ज़मुरद की से धनक मालूम होती है। और आगे चलकर हम इस बात को देखते हैं कि वहां पर 24 बुजुर्ग हैं जो सफेद पोशाक पहने, उनके सरों पर सोने के ताज हैं। बड़ी खूबसूरत ये, देखिएगा जरूर, इसको मुतालिया कीजिएगा। मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं और ज्यादा आगे बढ़ूं, क्योंकि एक एक लफ्ज जो है उसमें बहुत सारे बातें जो की जा सकती हैं। ये खुदा के फजल का तख्त है, उस पर बैठा है, फजल का दरवाजा खुला हुआ है, फजल के तख्त पर वो बैठा है। That's the throne of grace, but that is also throne of judgment. वो अदालत का भी तख्त है, वो फजल का भी तख्त है। जो कोई उसकी आवाज को सुनेगा वो अंदर दाखिल हो जाएगा, अंदर चले जाएगा और हमेशा की जिंदगी पाएगा। और जो उसकी आवाज को नहीं सुनेगा वो अबदी हलाकत की तरफ जाएगा। दरवाजा खुला है, लेट्स कम इनसाइड, अंदर आ जाएं। मत स्टर्बन हो, मत सख्तदिल हो। क्यों हम उसमें दाखिल नहीं होते? दुनिया की चीजें हमें खींचती हैं, बाहर की आवाजें हमें खींचती। जैसे वो आवाज देता है, ऐसे और भी जो हमारे पीछे खड़े हैं जो हमें खींचते हैं, अबलीसी कूदते हैं, ताकते हैं, उनमें मैग्नेटिक पावर है, वो आपको अपनी तरफ लेकर जाती हैं। ना जाएं। एक शख्स तो यीशु के पास आया, दिखा कि बड़ा दौलतमंद था। उससे कहा कि मैं हमेशा की जिंदगी पाना चाहता हूं। यीशु ने कहा कि जा अपना सारा माल असबाब गरीबों में बांट दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा। तो लिखा है कि वो सर झुका कर चला गया, क्योंकि बहुत दौलतमंद था। खुदा ने कहा कि ऊंट का सुई के नाके में से गुजर जाना आसान है, लेकिन दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है। पतरस ने कहा कि खुदावंद, हम जो अपने अजीजो कारब को, अपने बहन भाइयों को छोड़कर तेरे पीछे आगे हैं, हमें क्या मिलेगा? यीशु ने कहा कि इस दुनिया में ऐसा कोई शख्स नहीं है जो अपने माँ बाप को, अपने कारोबार को, अपने बहन भाइयों को मेरी अंजीर के लिए छोड़े और उसे आसमान पर खजाना मिलेगा, उसे 100 गुना मिलेगा। कोई भी बैंक आपको 100 गुना का प्रॉमिस नहीं करता। 100-fold nobody can offer you. It is a 2-fold promise, everlasting life and 100-fold. हमेशा की जिंदगी। जब आप उस दरवाजे से दाखिल होंगे, खुदावन आपको बरकत देगा। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि वो हमें बरकत देता है, वो हमें संभालता है। अजीजों, आइए हम उस दरवाजे से दाखिल हों। खुदावन ने 2 तरह की राहों का जिक्र किया, एक वो जो कि तंग रास्ता है, एक वो जो कि खुला है। खुदावन ने कहा कि जो खुला रास्ता है वो हलाकत की जान जाता है, और जो तंग रास्ता है वो हमेशा की जिंदगी की तरफ लेकर जाता है। शायद ये दरवाजा आपको जो खुला हुआ नजर आ रहा है, आप इसमें दाखिल होने में मुश्किल महसूस कर रहे हैं, बिकॉज देयर इज अ प्रॉब्लम। आई नो देयर इज अ परसिक्यूशन, देयर आर हर्डल्स। दुनिया की चीजें, दुनिया की शेखी, दुनिया का लालच हमें उसमें दाखिल होने नहीं देता। लेकिन जब आप उसमें दाखिल हो जाएंगे तो वहां पर ना फिर मौत होगी, ना नाला होगा, ना बीमारी होगी, ना दुख होगी। हम खुदा उनके साथ हमेशा तक रहेंगे। आइए इस फजल के दरवाजे से दाखिल हों, जिंदगी पाएं, इत्मीनान पाएं, सुकून पाएं। खुदा आपको बरकत दे। आइए हम दुआ मांगे। हालेलुया, थैंक यू जीसस। तेरा शुक्र करते हैं कि पाक खुदा तूने हमारे लिए ये फजल का दरवाजा खोला हुआ है। खुदा हम अपने दिल पर, अपनी सोच पर, अपने
ذہن پر نگاہ کریں تو خداوند ہمارے اندر کوئی نیکی نہیں بسی ہوئی، ہم اس لائق نہیں کہ اس دروازے میں سے داخل ہو سکیں، لیکن یہ تیرا فضل ہے، تیری مہربانی ہے، تیرا ترس ہے، تیرا کرم ہے کہ تو ہمیں اس دروازے میں سے داخل ہونے دینا چاہتا ہے۔ خدا ہم تمام طرح کی سخت دلی کو دور کر حلیمی، فروتنی اور انکساری کی روح دے، اپنے لوگوں کو برکت دے۔ پھر یسوع جی، آج ہم صبح ان لوگوں کے لیے درخواست کرتے ہیں جو کہ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، وہ تجھے جانتے ہیں، تجھے مانتے ہیں، تجھے پہچانتے ہیں، لیکن اے خداوند ان کے اندر خوف ہے۔ خداوند اس خوف کو دور کر، جن کے اندر سستی اور لاپرواہی ہے، جو اے خداوند دنیا کے آرام اور چین کو نہیں چھوڑنا چاہتے، جن کے اندر دنیاوی خواہشات ہیں جو انہیں تجھ سے دور لے جاتی ہیں۔ خداوند ابلیس نہیں چاہتا کہ تیرے لوگ اس دروازے سے داخل ہوں۔ اے پاک خدا، تیرا خادم ہوتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ ان تمام بندھنوں کو توڑ ڈال، ان تمام بیڑیوں کو توڑ ڈال جو اے خداوند تیرے لوگوں کو تجھ سے دور رکھتی ہے۔ تیرا خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں اس عظیم دعوت کے لیے، اس پرفضل دعوت کے لیے کہ تو آج بھی اپنے لوگوں کو بلاتا ہے، آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ مجھ سے سیکھو، میرا جوا ملائم ہے، میں دل کا فروتن اور حلیم ہوں۔ خداوند، ہم اس دروازے سے داخل ہونا چاہتے ہیں۔ پھر یسوع، آج وہ لوگ جو تجھے خداوند قبول کر رہے ہیں، جنہوں نے تیری آواز کو سنا ہے، خداوند جو دروازے سے داخل ہونا چاہتے ہیں، اس سے پہلے کہ برگشتگی ہو، اس سے پہلے کہ بے راروی ہو، تباہی ہو، بربادی ہو، خداوند تو اپنی کلیسیا کو لینا چاہتا ہے۔ خداوند ہمیں تیاری کی روح دے، اپنے لوگوں کو برکت دے۔ میں اس وقت تمام پرسیکیوٹڈ چرچ کے لیے، وہ جو کہ اظہار ثانی کا شکار ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خدا ہم تیرے بچوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، تمام ان لوگوں کے لیے جو کہ اس وبا کا شکار ہیں، کرونا وائرس کی وجہ سے پریشان ہیں، جن کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، جن کے خداوند گھروں میں خداوند دکھ ہے، وہ جنہوں نے اپنے عزیزوں کو کھو دیا ہے، خداوند میں ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، تیری کمفرٹ چاہتا ہوں۔ خداوند ایک ایک کو چھو لیجیے، سب کو برکت دیجیے، سب کو اپنی پناہ میں رکھیے، تمام ڈاکٹرز کے لیے، نرسز کے لیے، پولیس کے لیے، آرمی کے لیے، سائنٹسٹ کے لیے، پولیٹیکل اینڈ ریلیجس لیڈرز کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خاص طور پر خداوند ہم اپنے پرائم منسٹر کے لیے، بورس جانسن کے لیے، ان کی تمام کابینہ کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ آسمانی باپ، ہم اپنے گھرانوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند ہم تیرے اس پرفضل دروازے کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو کھلا ہے، ہم اس میں سے داخل ہونے کی توفیق عطا فرما، بڑی برکت دے، یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ عزیز و خداوند کا شکر ہو، خداوند کے نام کی تعریف ہو۔ خداوند کے کلام میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو نیکی کرنا جانتا ہے وہ نیکی نہیں کرتا تو یہ اس کے لیے گناہ محسوب ہوتا ہے۔ اگر آپ بچ گئے ہیں، اگر آج آپ نے یسوع کو قبول کر لیا ہے تو عزیزو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دوسروں کو بھی یسوع کے بارے میں بتائیں۔ آج کا جو یہ پیغام ہے یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ آپ دوسروں تک پہنچاتے ہیں یا نہیں۔ اس کو شیئر کیجئے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ۔ ٹائم از ویری نیئر، اور یہ خداوند نے آپ کو ایک اپرچونٹی دی ہے
God knows you are very busy in so many things. Maybe you don't have time to go and preach the good news, but this is the opportunity. ये खुदावन ने आपको एक मौका दिया है. You can share the word of God through this medium, through this channel. इस सरमन को, इस टीचिंग को दूसरों के साथ बांटिए, अपने दोस्तों के साथ. जैसे कि मैंने कहा कि वक्त बड़ा करीब है. ये जो पिछली बारिश है खुदा के पाक रूह के कलाम की, इससे आप खुद भी मुस्तफीद हों, अपने दोस्तों अजीजों को भी शेयर करें, और ये बरकत आप खुद भी पाएंगे. आसमान पर एक तौबा करने वाले दिन वहां पर सेलिब्रेशन होती है, शादमानी होती है. हो सकता है कि खुदा उनके ये मुंह की बातें सुनकर कौन बरकत पाए, किसको खुदा बरकत दे दे. हर रोज सुबह मेरी जंग होती है अबलीस के साथ. उठूं, जाऊं, ना जाऊं, रेस्ट कर लो, कोई बात नहीं है, हफ्ते में एक बार कर लो प्रोग्राम. इट्स अ स्पिरिचुअल वॉरफेयर. यू एंड मी, वी आर इन द स्पिरिचुअल वॉरफेयर. हम इस रूहानी जंग में हैं. शेयर करें ना करें, छोड़े. भाई सब तो रोजाने कह देते हैं, कोई बात नहीं है. बाइबल मुकद्दस को पढ़े ना पढ़े, पादरी तो कहते रहते हैं. अजीजो, डोंट वेस्ट योर टाइम, डोंट वेस्ट योर ब्लेसिंग, डोंट इग्नोर द डोर इज ओपन फॉर यू. दूसरों को दावत दें, दूसरों को बताएं, और इस पैगाम को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ, अपने अजीजों के साथ बांटिए, ताकि वो उस दरवाजे से दाखिल हो सकें. ये मेरी आपसे विनती है. इट्स माई रिक्वेस्ट, humble request. Please share this word of God with your friends, with your family. ये आपका उन पर बड़ा एहसान होगा, उन पर मेहरबानी होगी कि आप उनको खुदाम के कलाम की जानब राग़िब करेंगे. अब वक्त आ गया है कि हम अपने उन कंफर्ट जोन से निकलें, खुदाम के कलाम को दूसरों तक पहुंचाएं. मैं देखता हूँ कि बहुत सारे मुझे भी मैसेजेस आते हैं, लोग तस्वीरें भेजते हैं, जोक्स भेजते हैं. बहुत दफा मैं उनको डिलीट करने की कोशिश करता हूँ, और मेरे तो फोन की जो है ना वो तबाही फेरी हुई है लोगों ने, और रात को बड़ी देर देर तक ऐसी बस वो तस्वीरें और जोक्स वो भेजते रहते हैं. तो मना करता हूँ, कहते हैं आप म्यूट कर लें. तो ये कोई अच्छा रवैया नहीं है. आप खुदावन के पाक कलाम को लोगों के साथ बांटें. खुदावन चाहता है कि हम उसके कलाम को लोगों तक पहुंचाएं. अच्छी बात है, जॉली होना कोई बुरी बात नहीं है. जो मजाक की हिस्स है वो अच्छी बात है, लेकिन दिस इज वेरी क्रूशियल टाइम. अब हमें आगे बढ़ना है, लोगों को बचाना है, एंड दिस इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. तुम जमीन का नमक हो, तुम दुनिया का नूर हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो किस काम का है. सो इसके पांव के नीचे रोता जाए. देयर इज अ वार्निंग, देयर इज अ डेंजर. कोई भी चिराग जलाकर उसको पैमाना के नीचे नहीं रखता, बल्कि चिराग दान पर रखते ताकि सबको उसकी रोशनी पहुंचे. अजीजों, खुदा उनके कलाम को लोगों तक पहुंचाएं. लेट जॉइन आवर हैंड्स. आइए हमारे हाथों को मजबूत कीजिए और इस कलाम को, इस खुशखबरी को लोगों तक लेकर जाइए. खुदा आपके साथ हो. जब आप यूट्यूब पर जाते हैं तो जरूर आप सब्सक्रिप्शन का बटन जो है उसको प्रेस करें, लाइक का बटन प्रेस करें, ताकि आगे आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं, जितने भी मैसेजेस हैं, वो हम आप तक पहुंचा सकें. खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे. हमें अपनी दुआ में याद रखिए, बाइबल टीवी ग्लोबल को अपनी दुआ में याद रखिए. खुदा आप सबके साथ हो. खुश रहें और खुश रखें. गॉड ब्लेस यू.